बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। पेशावर, कराची और लाहौर नन द्रेमा रोज़ दा पे पेशावर के और दगे दोनों खारूनों के नन द्वेमा रोज़ दा जमुंगा आगा रूना ख्वेंदे ज चाचे नज़र न लगी और नज़र ना महरूम दी नाबीना दी द बसारत ना महरूम दी अगुई पा एहतजाज दी और अगुई मुतालबात दी कम चे दगा हुकूमतुना द्रे सूबों के द्रे हुकूमतुना द्रे वाणा रजा न दी दागवी दगा मुतालबात उमनी या दाहुम बिलिशु जदी मुतालबात दागवी दा मनलो तवान न लरी दे वक्त के अगवी द एहतजाज बांधरी पेशावर के मुसलसल द्रेमा रोज़ दा और चेसिंगा माजे करो क नाबीना दी दागवी नज़र न लगी नो बिया पुलिस लहुम कार डेर आसान शी गिर चापेरा ते वलाड़ी ने द जस्टिस चौक ना साइड तपरी दी न बल ख्वातजी खो चिकला अगवी डेर ज्यादा तंग शू न मजबूरन बिया अगवी खैबर रोड ब्लॉक और मुसलसल खैबर रोड ब्लॉक हो लग साथ उड़ान दे पोरे खैबर रोड ब्लॉक हो और जगला मुँह खबर उकड़ा दमू चिकमल तरुण नास्ती अगवी सरा नौ जिक्र क डिप्टी कमिश्नर रागोस्तियों की दीशी अगुई जमूंग खबर आवरी और दागे से हल रहू बासी खो जमूंगा एहतजाज जारी दे और मुंगा दे वक्त के एहतजाज कऊ लग गया मुंग बाख पल मुतालबात ना बिल्कुल हम दुरुस्ती कीगू कम चे जमूंगा हक ते कम जमूंग मुतालबात ती आइन मुंगला हक राकई मुंग बा आगा हक अखलू और दगा जे के बा पचटायानो बांधे शपेते रहू द पेशावर खैबर रोड दगा रोड चे बंद शी द टोल पेशावर ट्रैफिक गड़बड़ शी और नन हम दगा हलो चिकला दगा नाबीना खलक रउतल और अगवी ब्याद जस्टिस चौक नाम दगे रोड तरफ तराल और रोड अगवी बंद क शुमार दागवी लगो शमेरा कमावा खुदागवी मुतालबात चिकम दी अगा दे वक्त के दागवी जुन दे और मुंगा सिंगा जिक्र हो दाई मुतालबात दे वक्त के न मनली कीगी और अगवी दावई चे मुंगला तासो आगा हक राके कम चे आइन राकड़े दे नौकरे हक दे वक्त के दुई जोड़ीगी और यो जाहिरी डिसेबिलिटी दा अगुई सरा कम चे दे वक्त दा अगुई जिस्म की कमे दे अदा नजर दे दा अगुई द नौकरे हवाले सरा कम दा अगुई हक जुड़ीगी अगुई आगा होम वाड़ी चगा कोटे मुताबिक अगुई ता कोटा मिलाउशी और दे सरा सरा चिकमा बला खबरा द अगुई तालीम हवाले सरा और नोरे चिकम दा अगुई द जन हवाले सरा कई मसली दी अगुई दे वक्त के खपल दगा हक वाड़ी लग्या दी दगा चिकम एहतजाज कई लग्या दमना अगे के दरना योरोर जीशान दे वक्त की मुंग सरा टेलीफोन मौजूद दे सरा खबर को दिशा साहब शुक्रिया मुगलम टाइम रहा के टोलो ना पहला खबर खुदा चिकम मुताकरात स्तासो डिप्टी कमिश्नर साहब सा रवानू अगर कम हद ता और सेदल आया एहतजाज जारी दे या ख़त्म शो सर तासो डेरा डेरा मनना और सिंह सर तासो जमुंगा धरना द्री वर्षों जारी हुआ और ओवरऑल को तासो लगुई हम तासो डेर खुली खबरें हम कड़ी चिदा गवर्नमेंट ओवरऑल मुंसर डेर ज्यादा मिसबिहेव करे उपदी की और रवैये बिल्कुल ठीक ना यो खर रवैया जमुंगा गवर्नमेंट नवा पदी द्री वर्षों की उस जमुंगा कमिश्नर सर मुलाकात हो सर दीना मख के हम जमुंगा मुख्तलिफ मुलाकातों ने शेवी खुदलतन महबूद पयावा खबर आल तबे खबर चेंज करा मुकम्मल बे धोखा कवाला नन जमुंगा उस कमिश्नर सर मुज़ाकरात शुरू आगे किधर डिसाइड हो जमुंगा बाकी मुतालबात उन्हें मन ले और यो मुतालबा जमुंगा उमन ले सर हागा कम डिसेबिलिटी कोटा बानी मुंगा 2% बानी अपॉइंटमेंट वक्तो हागा उमन ला कि आगा बा जुत्त पूरा कोम पर 30 दिनों के दन नदलना दा यो मुतालबा सिर्फ जमुंगा उमन ले शोदागी गारंटीयर चिदे आगा कमिश्नर साहब से एहतजाज जारी दे या खत्म शो सर एहतजाज मुंगा 30 डेज दोबारा मुलतवी को मुलतवी दा तो वेदा कम दा खबर ओकड़ा दा जॉब कोटा हवाले सरा खबर अब हम देना शुरू को दा कोटा हो ऑलरेडी मौजूद दा 2% कोटा मौजूद दा नो बिया एहतजाज सरा पारा कवे सर 2% कोटा मौजूद दा पक्का गजनी की हो पागी इम्प्लीमेंटेशन भी निश्ता पागी द सर इम्प्लीमेंटेशन निश्ता नो उस जमुंगा प्रोटेस्ट हम दी हवाले सर जे बदी दी इम्प्लीमेंटेशन हुई नु सर वापस कड़े दा जे 30 डेज के बदी इम्प्लीमेंटेशन की कमल खदा तो वे कम खवा कवे लगे जॉब कोटा हवाले सादे बांधे खो सुप्रीम कोर्ट हम एक्शन अगस्ते दे अगवी हम दिन तपसुना कई लग्या दी नो आया सुप्रीम कोर्ट ला हम बेदवी दरोग जवाब वर कई ताउ सिंह जिक्र हो कुछ दरोग वेली कीगी सर तासो पजरिया बानी पैगाम दिलम वर कोम और टोलो खलको ला چې زه چیلنج سره دا خبره کوم چې په یو ډپارټمنټ کې په KPK کې په 2% کوټه باندې عمل درآمد نه دی شوی کو وګورئ د ټول نه زیات عمل درآمد په ایجوکیشن کې شوی چې هغه 1.5 یا 6 دی نو دا خو زمونږه د ټول نه افسوس خبره ده چې دا سپریم کورټ هم دا ډول کړی دا قانون مخ کې امپلیمنٹ شوی بلکې په نور صوبو کې دا 5% هم رسیدلې خو KP ګورنمنت دومره لکه انصاف ګورنمنت ته چې هغه 2% هغه زور چې کوم ایکټ هغه مطابق دا اوس پورې هغه امپلیمنٹ نه
کړی شو نه ته اراده شته. البته زه به یو بل خبره هم اډ کوم چې زموږ کوم سوشل ویلفیر اداره د زموږ لپاره جوړه ده. د افسوس خبره دا ده چې هغوی 1% امپلیمنټیشن هم په کوټه نه دی کړی. لکه تاسو وایئ چې سوشل ویلفیر ډپارټمنټ کم کې چې پرسن وذ ډسیبلټي د پاره ځان لا کار کیږي ځان لا خلک پکې برتی دي هغوی هم په دې عمل نه کوي. بالکل به سر عمل به نه دی کړی سر بالکل به نه دی کړی. ذیشان صاحب تاسو څنګه ذکر وکړو چې یو مطالبه ومنل شوه هغه دغه ډسیبلټي کوټه باندې عمل درآمد نور کوم تاسو مطالبه وي کومې چې ونه منل شوې؟ سر زموږ بل مطالبه دا و چې دا کومه کوټه چې دا هغه د انکریز شي ځکه چې په نور صوبو کې دا سیوا شوی دلته د هم سیوا شي او هغه کې د ویژوال امپیرډ د لپاره سیپریټ کوټه مقرر شي. د دې نه علاوه چې دینو مونږه د هغه خلکو لپاره چې کم ډیر زیات غریبانان وي تعلیم نه حاصل کړی او ورچوي هغوی د لپاره ماهانه وظیفه او یا د هغوی د لپاره د کاروبار د لپاره without interest چې دینو لون ورکړي شي. نو هغه مطالبات کې هغوی دا وایي چې دا اکټ کې الریډي راځي او دا چې تاسو موږ 30 ډیز غواړي نو 30 ډیز کې دا نشي کولای 30 ډیز کې موږ دا کولای شو. نشان صاحب دا کوم اکټ یادوي؟ اکټ خو د ډسیبلټي حواله سره 2016 کې وټ شوی دی 5 کال دی اوس پورې ټیبل نشو. سر زه کریکشن کول غواړم سر اکټ 2013 کې دوی په خپل راوسته او 14 کې بیا اسمبلی کې راغلی او 8 کال دی سر اوس پورې پینډینګ کې دی وخت کې په لا ډپارټمنټ کې پروت دی. 2016 کې بیا هغه وټ شوی او دوباره 2016 کې پورا ریویمپ شوی دی ریویمپ شوی او خدا راغلی سر په 2013 کې بیا په 2016 کې دغه معاملې راغله اوس لا ډپارټمنټ کې پروت دی بد قسمت نه دا اوس پورې چیلنج سر هغه نه دی پات. ذیشان صاحب دا راته ووایه ذکر وکړه چې کوم ویژولی امپیر تاسو خپل ځان په خپله یادوی لګیا چې کوم بصارت نه محرومه خلک دي هغه یو ویژول ښکاري هر کس ته پته لګي چې دا ډسیبل دی دته کوټه ملاویږي. زیاتره خلک دغه کوټې هم ډېر زیات استحصال کوي فزیکلی ټیک ټاکي خو ځان لږ غونډې کې ګوډ کي خپل لاس ترخ کې دننه کي او زه خو ډسیبل یم هغه هم په دې کوټه باندې راځي. سر ګوره په دې کې هم هغه ادارې انوالو دي چې د کومو نه مونږ ګیله کوو. لاول هغې له چې کم ډسیبلټي سرټیفیکیټ جوړوي نو ډسیبلټي سرټیفیکیټ خو د سوشل ویلفیر د اجازت نه غیر نه جوړېږي. ټیک شو. لاول پکې هغه چې دی نو انوالو وي چې هغه له جعلي سرټیفیکیټ جوړ کړي بیا چې کم کس اپوینټ کوي نو هغوی الریډي موږ له کوټه نه راکوي او دا موږ سره ظلم کوي. بل هغه کسان چې هغه هایر کوي نو هغه چې یو اداره ډسیبلټي کوټه باندې یو کس اخلي نو هغه لاول پکار د جانبینو کې چې آیا دا ډسیبل دی پراپر که نه نو په دې کې دغه ځوانه کسان انوالو. صحیح. ذیشان صاحب د وخت کې په لاهور کې او کراچۍ کې هم ستاسو وروڼه په احتجاج باندې دي د هغوی نه خبر یې چې آیا د هغوی هم دغه مطالبات دي که څه مختلف دي؟ سر په لاهور کې چې کوم زموږ وروڼه په احتجاج باندې دي نو هغوی چې کوم تک جوابونه ملاو شوي دي نو هغې کې زیاتر چې دی هغه ډیلی ویجز دي هغه کانټریکټ ته یا پرمننټ ته نه دي اورېدلي. د هغوی غټه مطالبه دا ده چې زموږ دا ډیلی ویجز چې دي دوی به هر 3 مهینې بعد بیا یو رینیول به کوي نو دا د کانټریکټ ته او یا پرمننټ ته واوړلی شي. او سند کې چې دی نو هلته هم سب ډیلی ویجز دي او سب الته کوټه 5% شوی خو په هغې د امپلیمنټیشن مسله ده څنګه چې دلته د هغوی د امپلیمنټیشن خبره کوي سینواله. صحیح. ذیشان صاحب دې کې دوه خبرې نورې هم راځي تاسو کومه خبره کوی لګیا د جاب کوټې حوالې سره خو جاب دپاره بیا تعلیمي قابلیت هم ضروري دی. دا راته ووایه چې کوم دې وخت کې زمونږ فزیکلي چیلنج رونه خویندې دي هغوی دپاره د هغوی تعلیم ښه کولو دپاره دومره تعلیمي ادارې شته چې بیا هغه د جاب دپاره ځان الیجیبل کي یا به صرف کلاس 4 ته هغوی پاتې؟ سر د بدقسمتۍ نه د کم کسانو چې تعلیم حاصل کړی دوی په خپل زور په خپل محنت او د خپل مور او پلار په پیسو یې حاصل کړی دی ځکه چې په کې پي کې کې ټول د بلایند انسټیټیوشن صرف اوس سکولونه دي او هغه په پرایمري لیول دي هغې کې یو دوه اپګریډ شوي دي میټرک ته خو زه چیلنج سره وایم چې هغه فنکشنل نه دي صرف په کاغذ کې اپګریډ شوي نو چې په یو ځل لکه تاسو وایه چې دې وخت کې فزیکلی امپیر زموږ ملګري دي زموږ وروڼه خویندې دي د هغوی دپاره پرایمري نه بره تعلیمي اداره نشته او سر د جنکو دپاره صرف یو دی پرایمري او د هلکانو دپاره 7 دي بس د هغه هم ډېر کم دي لکه په ټول کې پي کې کې لکه پوره صوبه کې 8 پرایمري سکولونه دي چې هلته کې زموږ دغه وروڼه خویندې تعلیم حاصلولی شي او یو پکې چې دی د جنکو دی سر نو دا باقي ضلعو کې به څه کوي 35 اضلاع دي
دا سر به تعلیم نه به محروم وي هغوی به بیا دغه شانتي ناست وي ځکه خو سر موږ د وظیفې دا ډیمانډ کړی چې ډېر غټ خلک سر هغه د تعلیم نه محرومه شوي دي. نو ذیشان صاحب دغه وظیفه خو احساس پروګرام لاندې ورکړی کېږي که نه ډېرو کسانو ته؟ سر احساس پروګرام لاندې اعلان شوی دی خو لا شروع شوی خو نه ده او هغې کې دا پرون سر د بدقسمتۍ نه مونږ د سی ایم په هاوس کې ناستو هغوی خو نه و موجود خیر خو کامران بنګش موجود چې هغوی موږ دا خبره وکړه نو موږ د هغوی سامنے د خپل آی ډي کارډ نه چې دی میسج وکړو هغې کې وي چې آپ اس کے لیے اهل نہیں ہے نو هغه په دې باندې دا ریمارکس راکړو چې دا خو پکار نه ده خو زه به ایکشن والم ایکشن به پې واخلي. دا راته ووایه چې دا تاسو قرضو خبره وکړه دغه قرضې خو خیبر پښتونخوا حکومت په بجټ کې اپروف کړي دي 10 ارب روپۍ نو 10 اربو کې تاسو ته به څه حصه ملاو نه شي ډسیبل کوټه مطابق که موږ ګورو نو بیا هم 2% کې 20 کروڑ روپۍ جوړیږي. سر هغې دپاره خو کے پی ګورنمنټ هیڅ اقدام نه دی اخیستی چې موږ به بیا دا پروټیسټ نه کولی خو چې دا کے پی کم چې د ریهبلیټیشن دپاره کم فنډ جمع کیږي او هغه په دې معذورو خلکو باندې تقسیموي د افسوس خبر ده چې کله نه دا ګورنمنټ راغلی دی نو هغه فنډ هم رکاو شوی دی چې هغه جمع شوی دی تقریبا 18-19 کروڑ ته رسېدلی خو دوی هغه هم نه ریلیز کوي اوسه پورې چې هغې معذورو خلکو ته ورکړی شي. دا به سوشل ویلفیر په ذریعه هر کال یا 2 کاله بعد 2000 یا 3000 روپۍ نابینو خلکو ته نور ډیسیبلیټي چې څومره ښکار خلک وو هغوی ته بیا ورکوله هغه هم د ګورنمنټ روکاو کړی دوی وایي موږ به په یو ځای ورکوو او پته نه لګي چې دا به دوی کله ریلیز کوي. ذیشان صاحب څه اندازه شته چې موږ سره څومره دې وخت کې فزیکلی چیلنج خلک دي په خیبر پښتونخوا کې او بیا هغې کې نابینا وروڼه خویندې څومره دي؟ سر د ټوټل خو د دې ایگزیکټلی خو د ګورنمنټ ته هم پته نشته خو چې کم مختلف ارګنایزیشن د هغوی مطابق په هغوی دا دعوه کوي چې 15% ډسیبلیټي ده خو کو تیر شوي کم مردمشماري مطابق وګورو نه هغوی ته 75,000 دي که څومره نابینا خلک یادي په کے پی کې خیبر پښتونخوا کې 75,000 خلک د بصارت نه محرومه دي. جی خو سر دې کې یو بله خبره دا ده چې سکولونه هم ډېر کم دي یو چې دی نو ټیکنیکل سنټر نشته ټریننګ سنټر نشته نو هغې کې زیات تک خلک داسې وي چې هغه هیډن وي هغه وي خو موږ ته پته نه لګي دا خو هغه خلک موږ ته ښکاره شي چې کم سبق کوي کم هنر زده کوي کم کاروبار کوي نو هغه زده کړي وجه نه ډېر کم دا تعداد اگر کم کسان په کور کې دننه دي د هغوی پته نه لګي بالکل سر او زیاتره هغه جنکۍ دي او جنکو خو بالکل سر هغوی خو ډېر زیات په دې کې چې دی نو افیکټ دي زیاتي او د دې نه ډېر زیات. ذیشان صاحب اخرنی سوال دیش ورځو ټایم دی او ښکاري خو نه چې دومره ضربه ممکنه وي خو کمشنر صاحب که دغه وعده پوره کړه بیا به څه عمل وي او که وعده پوره نه شوه نو بیا به دوباره بار روځئ خو وعده پوره شوه په صحیح طریقو باندې زمونږ به 80% مسایل حل شي ځکه چې جوب میلاو شي او نوکري میلاو شي نو بیا هغه هر څه کولی شي دا نور واړه واړه مسایل دي خو که پوره نه کړی شوه نو مونږ به دې پره بیا درنه ورکوو په دوباره هم دغه شانتې او هغه چې کوم ډي چې زمونږ ګارنټیر دی د هغه مخې ته به ورکوو او دا هم ورته به مخامخ هم ویلي او په خپل ځاني توګه باندې موږ تیار هم دي ته یو ځکه چې د دې ګورنمنټ کم بیهیویر یو کم دوی سره بیهیو کړی نو موږ ته نه ښکاري چې دوی به دا مطالبه پوره کړي. ډېره مهرباني ذیشان صاحب تاسو موږ له ټایم راکړه او ډېر تفصیلا تاسو خبره وکړه ټولې مسلې مخې ته کېښودې درې د هغوی بنیادي مطالباتو څنګه ما شروع کې هم ذکر وکړو یو د نوکرۍ حوالې سره چې 2% کوټه ده تاسو په هغې باندې عمل درآمد وکړئ بیا هغې نه پس هغوی چې کومه دویم مطالبه کوله هغه دا وه چې موږ سره نوکري نشته نو موږ له څه وظیفه راکړئ څه امداد را سره وکړئ او بیا هغې نه پس چې کومه دغه وخت کې زموږ دغه نابینا وروڼه خویندې دي د هغوی دپاره تعلیمي ادارو څه بندوبست وکړئ چې هغوی ته دغه تعلیم میلاو شي چې بیا یې نه پس هغوی نوکرۍ لپاره ځان الیجبل کړي. کوټه باندې عمل درآمد نه کیږي د کې هیڅ شک نشته دی ماینارټي کوټه وومن کو ډسیبل کوټه د وخت کې درې کوټې په خیبر پښتونخوا کې چلیږي لګیا دي او له بده مرغه په درې واړو باندې عمل درآمد نه کیږي درې واړو حوالې سره په سپریم کورټ کې کیس روان دی زما په خیال کې زنانه حوالې سره کیس نه دی خو ډسیبل او د ماینارټي کوټه حوالې سره کیس روان دی او نن یو بل لیټر مخې ته راغی چې د خیبر پښتونخوا اسټابلیشمنټ ډپارټمنټ لخوا یو لیټر ورکړی شوی دی ټول انتظامي محکمو ته چې تاسو موږ ته د فیمیل کوټه باندې اوسه پورې څومره هایرنګ شوی دی او څومره سیټس خالي دي د هغې ډیټیل راکړئ 10% فیمیل کوټه ده 5% ماینارټي کوټه ده
چې کوم نان مسلم دي او 2% زمونږ د جسمانی معذور چې کوم هونه خويندې دي دا وی کوټه ده دغه درېوان ډیټیل دی وخت کې صوبایي حکومت غوښتي لري او چې کوم اوسه پورې دوه ډیټیل مخې ته راغلي دي یو ډیسیبلټي کوټه او بل ماینورټي دواړو باندې انصاف نه دی شوی او سیټس خالی دي یا پاغه باندې بیا د کسان غوښتي شي چې هغه الیجیبل نو دا مسله هم مخې ته راغلي ده اوس به د فیمیل کوټه هم پته ولګي چې پاغه باندې څومره عمل درآمد شوی دی امید لرو چې کوم زمونږ دغه رونه خويندې راغلي احتجاج کړو کمشنر صاحب وته د یو میاشت ټایم ورکو د یو میاشت کې باغوي سره سنه انصاف وشي او په دغه زخمونو باندې بوله ملهم ولګي یو نشان د ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او ګرانی هغه مسله ده چې حکومت په خپله هم مني چې او مونږه ناکامه شوي یو دغه ګرانی مونږ نشو کنټرول کولی نن نه تقریبا 2 ورځې وړاندې د ګل پرز یو اجلاس شوی دی د خیبر پښتونخوا چیف سیکرټري په مشرۍ کې او هغې کې هم دا خبره منلې شوې ده د هغې میټینګ منټس کې خبر راغلی ده چې بالکل په صوبه کې د وخت کې ګرانی شته او یو ډېر غټ تفاوت دی یو ډېره غټه ډسپیرټي ده د چې کوم د وخت کې په پرچون کې خوراک سامان ملاویږي او بیا په تھوک کې چې کوم ملاویږي کې ډېر غټ فرق دی او ډپټي کمشنرز ته هدایت شوی دی چې تاسو سامان درآمد وکړئ څه کاروایي وکړئ او دغه ریټ کنټرول کړئ خو دغه ریټ نه کنټرول کیږي د حوالې سره عوامي نیشنل پارټۍ په پوره صوبه کې خپل یو تحریک شروع کړی دی احتجاجي تحریک شروع کړی دی مختلف ځایونو کې کیمپس لګولي دي احتجاج کوي لګیا دي او خپل احتجاج ریکارډ کوي لګیا دي پلان څه دی اثر بسوي په دې به خبره کوو د وخت کې موږ سره د عوامي نیشنل پارټۍ ترجمان سیکرټري اطلاعات خیبر پښتونخوا سمر هارون بلور موجود ده میډم شکریا تاسو موږ له ټایم راکو څنګه ما ذکر وکړو اثر څه تاسو لرئ څه پلان دی چې څنګه به دغه حکومت پریشرایز شي او دغه قیمتونه لږ په کنټرول کې راشي چې عام کس ته د خوراک دغه سامان لږ ارزان ملو شي موږ خو جی خپل پوره کوشش کوو په 13 هفته کې پېښور کې زموږ مشر حاجی غلام احمد بلور سربراهي کې اول موږ یو 24 घंटे भूख हड़ताल कैंप को और چې کوم زموږ کارکنان او لیډرشپ هغه چوک یادګار کې کلاو میدان کې شپه مو کړله هغه نه پس زموږ بیشتر کارکنانو ته ډینګي موشو خو ولې حکومت څومره بهیسه شوه دی کتا سو وګوري نن वापदा हाउस के वापदा एम्प्लॉइज पर स्ट्राइक बांधे हुए चौक यादगार के अवामी नेशनल पार्टी पर स्ट्राइक बांधे हुए प्रेस क्लब बाहर सहाफियान पर स्ट्राइक बांधे हुए हुकूमत दासी वो अखफल जान इंसुलेटेड अखफल आईवी टावर्स के साथ ले दे नो मोंग दसी वो ड्रास्टिक एक्शन को चे हुकूमत वक्त चुकुम दे अगलग शांति एक्शन के राशि अगे न पस्तम एक्शन वाना फिस्तो उमक्का शांति चुकुम दा ग्रानी दा अगस्त पगस्त जातेगी और मुंग और उचे योजनी ब्या द पेट्रोल कीमतुना दा बद्रे में हफ्ते के पेट्रोल कीमतुनो के यो देर मतलब घट बांधे इजाफा कीगी तो आखिरकार दा खलक बच्चे सजी दा बदी ब अखल बच्चों खेता गटक गई खलक बदा सिंगा फुल टाइम तेरी पे हया है कि मुंग तखला नशु तेरोले नु बल चाहता बा मुंग सवायु तो आवाम कुंदा तकलीफ से अगे एहसास अवामी नेशनल पार्टी तस्ता योजनी बयान मुंग 30 डिस्ट्रिक्ट से नियो ज़्यादा प्रोटेस्ट करे दे मुंग लीडरशिप द मुंग वर्कर वती दी मुंग सरा बेशतर कैंपिनों के ताजिरान हम शिरकत करे दे मुंग सरा पब्लिक हम रागली थी आम खलक हम रागली थी डॉक्टर्स टीचर्स लॉयर्स दीज मुंग कैंपिनों की शिरकत करे दे और मुंग बखल तरफ ना कोशिश करूं कि जमहूरी तरीके से जमहूरी लायामल के दन्ना हुकूमत नारदा हम ब्याप नाव को हुकूमत बंद प्रेशर से वाशी मैडम देखिए वे फॉरवर्ड से दे अपोजिशन टिकता प्रेशर क्रिएट कई हो सनसल लारा हम हुकूमत तखई चे दगा लारा दा लग पदग लारा वर्षा बोले चे 13 म्याश चे कला इजलास के द नो वज़ीर इमरान खान से पखपला दाव मनल चे दगा ग्रानी दे वक्त के एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर दे लगा हुई ब्यूरोक्रेसी याद कला चे दु जिम्मेवार दी नो हुकूमत होम बया बेवसा दे आई होम कंट्रोल निश्ता उगरी ची हुकूमत का अपोजिशन सर केनी मुंग बिया वायु चे कॉमन चे जमुंग द मुल्की को मफाद दे अगे द पारा मुंग दे खल को सरम के नसलो ला तैयारियों चे कुम खल को टोल
पार्टियानो लीडरशिप तजलील करे थे आगे बंदे गलत इल्जामात लगोली दी द पाकिस्तान सियासी कल्चर चिकुम दे आगे यो आगे टोल माहौल दी गंदा करे दे खो खल्को द पारा मुल्क द पारा दाचे अवाम को तकलीफ न तेरेगी मुंग दी ल पारा के रसूल तैयार दी हुकूमत दी द्रे कालो नदी द वफाक की हुकूमत चली अत कालो नदी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत चली दी मुंग सरा यो टेबल बांधे केनी दी दे अक्बल मुश्किलात मुंग ता बयान की चे मुंग ता चिरता तकलीफ दे मुंग चे द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ना तपोस कहू चे आखिरकार दे द्रे कालो के तासु जमुंग नेट हाइडल प्रॉफिट वाले सूबे ता वाले नदर आवड़े तासु जमुंग टोबैको सेस वाले सूबे ता नदर आवड़े तासु को अक्बल हुकूमत दे वफाक की मुंग दा खबरा पच्चो चोगो बंदे असेंबली के कहू प्रेस कॉन्फ्रेंसों के कहू एहतजाजुनों के कहू नो चे अगी मुंग सरा यो टेबल बांधे के नी चे अगी सब मुश्किलात में भी मुंग तब उवाई वो मुंग बता सहलु बासु चे ब्यूरोक्रेटिक का हर्डल थी का अगी मुंग तस तरीकेकार उखई नो ऑपोजिशन के बेशतर दासे जमातुना दी चामख के हुकूमत करे दे अगी बवर तस वे फॉरवर्ड उखई अगी तरफ न खुस इंफॉर्मेशन शेयरिंग उशी करना दा खोस तरीकेकार ही न दे चे हर जुमे बांधे पे 12 बजे वो पेट्रोल प्राइसेस के इंक्रीज केगी खल को आवला खबर से माचता चाच मुंग दे कैंप ल तैयारी कवला नु माता जमुंग जो वर्कर मैसेज उले गलो और तस्वीरें उले गलो चे मां बाजार ना द्रे अंडे वाकिश से 18 रुपए बांधे मा यो अंडा वाकिश तला भाई आवल बमुंग दर्जनों के हिसाब कवल उस मुंग पर यो अगी बांधे चौकी पर सरा बहस को और बया को तासु सोच कई जियो कसबा द मुंग उलस बा यो अगी दा पारा स्ट्रगल कई यो अगी कीमत ला पारा बा अगी बाजार के दी और हम बाटरिंग बकई तो तब सिंह हम अखजवन तेरो तब सिंह हम बची दे टाइम के मैडम दे द्रे कालो ना मुंगा कतल चे खैबर पख्तूनख्वा ता यो बला मसला मखे तरागले दा और अगा दा ओड़ो बहरान दो काला ओड़ान मसला वा 13 कालम वा और दे कालम दा और उस पोरे चिकम द चीने बहरान कंट्रोल कोलो दा पारा हुकूमत 123 रुपए किलो चीनी अगस्ते वा फैसला करवा दा अगस्तो आगा ठेका हम मनसूखा शवा और उस बाद चीने बहरान हम मखे तराजी नो बहरानू ना खुडेर घट ती हुकूमत से कंट्रोल कई बिया उगरी जी दाखो लाइक आई सेड हुकूमत अलता द चीनी बहरान जोड़ शवे दे चिमुंग दी तवायु ची दी बा माफिया यो वर्ड यूज कोलो खान साहब भाई देर फेवरेट यो वर्ड हो जी माफिया चीनी माफिया आटा माफिया आ चीनी और आटा माफिया को शल जली एक्सपोज छूचे दी कैबिनेट के नास थी का पेंडोरा लीक का सुगोरी अगद दी कैबिनेट के नास नीचे द वीट क्राइसिस अगद दी कैबिनेट के नास दी ते शवे वजीर आजम बाते दो वजीर आजम बांधे LNG वाला इल्जामात लगोलियो नन पाकिस्तान दसे निज बांधे वलाड़ दे जमुंग टेंडर बांधे चार रिप्लाई नदा करे मख की असली बहरान ची कुमराजी तासु बगोरी ची दे यक मौसम के नबा LNG वी नबा नेचुरल गैस वी और माता पतनिश्ता ची जमुंग इंडस्ट्रीज और जमुंग दा डोमेस्टिक कंज्यूमर्स बसिंगा खुलदा मैडम 15 घंटे लोड शेडिंग फैसला शवेदा नो तासु वही कना दे 15 घंटों न चेकुम अतनह घंटे पाते दी एक बमुंग पखली कला को एक ब पावर आउटेजेस कला भी एक ब गैस लीक कला केगी नो एक ब इंडस्ट्री सिंगा चली दा टोल दा उस दा खबरे दी गुरी मुंग डे 1 दा खबरा कड़े दा चिदा ना अहल खलक थी मुंग ब्या दा खबर कहूँ ची दी वोट पर बुनियाद बांधे नदी रागली कदी वोट पर बुनियाद बांधे रागलियू नो दी बा मुंग सरनन दे चौक के नास तो दी बक चलो अकबल हुकूमत खिलाफ एहतजाज न कोलो को अकबल हुकूमत के खुली कचहरी को बैकड़े वकना जे खल को न बै तपोस करो कि बतासो जोन कुछ तकाली किस्म मसाइल दी हुकूमत वक्त खुदी दी कना पावर को दी लास्ट के दे मुंग लास्ट के को निश्त मुंग को चगे बहु खबरें बहु को आखिरकार मुंग दी तक सिर्फ और सिर्फ यो मशवरा वर्कवले शुका ना खुदी को दस खलक दी च मशवरे लम दी न केनी मुज़ाकरात लम दी न केनी को मुंग दिया वायु अवामी नेशनल पार्टी हुकूमत सरा डायलॉग मीनिंगफुल डायलॉग और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज द पारा एनी टाइम रेडी था सही अब मैडम तासो मुश्किलात मुंग तो उवई मुंग अक्ल तरीके कार सरा कुम खुश नियती सरा मुंग दीता मदद को मुंग जरूर को मैडम ANP नुमाइंदगी पर द्रेवाणो हाउसेस के दा पा खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के मिश्ता कौमी असम्बली के मिश्ता और सेनेट के हमश्ता हाउस के दिन नबा स्ट्रेटेजी सुवी पर ग्राउंड पब्लिक तासो मोबिलाइज कवे लगे प्रेशर क्रिएट कवे चिल्लक गुंते के हीट क्रिएट ची और दा कंट्रोल राशि पर ऐवान के दन ना सब प्लान दे ऐवान के दन्नाम जी मुंग वक्त
په وختن خپل قرارداد جمع کړي دي چې کله پټرول پرایسز دي کله اورو کرایسس دي کله پېښور کې کله د نانبایانو د روټه جی جی 10 نه 15 روپے همیشه د دې باندې کتا سو چیک کوي ټول لیجسلیشن ټول هغه چې کوم دی هغه عوامي نېشنل پارټي کړي دي زمونږ د راتلونکو پیر باندې زمونږ د صوبایي کابینټ اجلاس ته هغه باندې موږ خپل سټریټجی نورم ریفاین کو خو دا موږ خپل مرکزی مجلس عامله میټینګ کې دا فیصله شوه دا چې موږ اوس عوام یوازې نشو پرې خوده او چې کله پورې د دیش یو پریکټیکل حل نه وتلې مونږ به عوام سره فیلډ کې موجود یو زموږ ورکران هم زموږ لیډران هم زموږ ټول به دلته یو چې مونږ څنګه څه طریقې کار جوړ کو چې دا ګورنمنت مونږ د دې ګرانی چې کوم د دې یو سونامي مونږ باندې انلیش کړی دا چې دې باندې دی بیک فوټ باندې لاړ مظاهرو کې به شدت راځي غټ جلسې به ګورو مونږ د NP لخوا ډیفینیټلی جی اول به مونږ پروټیسټ کوو دا چې مونږ کیمپ لګو ما تاسو ویلي دي دا اول ډے لانګ اکټیویټي وی پېښور کې 13 ځلې زموږ 24 غنټو کیمپ دې ځلې زموږ 12 غنټو لپاره خپل کیمپ لګولو د کې تاجران هم راځي د کې مختلف وفود راځي هغه مونږ سره خپل ایشوز ډیسکس کوي هغه ایشوز به مونږ واپس مونږ به یو سټریټجی جوړو اول به مونږ سټریټجی پروټیسټ وی بیا به مونږ سټریټجی نیکسټ لیول پروټیسټ بیا به مونږ خدای مکه چې مونږ هغه پوینټ ته ورسو او بیا مونږ ډسټرپټیو پروټیسټ هم کولی شو که حکومت خپل خوب نه خپل د غشینه عالم نه اون وتلو مونږ ډسټرپټیو پروټیسټ هم کولی شو مونږ غواړو نه چې مونږ هغه مورته ملک او قوم ځان ورسو مونږ غواړو چې په خوش اسلوبي سره مونږ څه پریشر کریټ کو چې دی راشي دی په ټیبل باندې ډایلاګ لکېنی اور د عوام چې کوم دا یو برډنګ مسله ده د دې څخه حل موږ وباسو ډیره مهرباني سمر هارون بلور بھی تاسو ته ټایم راک ترجمان عوامي نېشنل پارټي او خیبر پختونخوا اسمبلی کې د PK 78 نه ممبر هم دا عوامي نماینده هم دا او بیا د پارټي ترجمانی هم هغوی سره دا هغوی د NP پورا پلان موږ سره ډسکس کړ چې څنګه هغوی کوشش کوي اپوزیشن ذمہواری ده چې هغه به هم د وخت کې حکومت باندې چک ساتي او هغه ای طرف نه روانه ده سبا مفتی محمود کانفرنس هم دی مولانا صاحب پېښور کې دی لږ ساعت وړاندې کې اجتماع ته یې خطاب کړی دی نو خیبر پختونخوا حکومت باندې کوشش روان دی چې پریشر ډیولپ شي ولې چې 2/3 میجورټي هغوی سره په ایوان کې دننه اپوزیشن ته هغه څه سپورټ نه ملاویږي ځکه پبلک طرف ته روان دي کمی ډېره زیاته ده په ایوان کې د اپوزیشن د نمبرز ځکه دغه پبلک سایډ ته راځي نو پبلک سایډ ته دا پریشر ضروري هم دی ولې چې ګرانی حکومت هم مني چې دای کنټرول نه بهر ده سستا بازارونه کسان بازارونه انصاف سستا بازارونه د وخت قسم نشته ارڅه بند شوي دي وقتي طور باندې کولو شي هفته 2-3 کارو کې بیا بند شي خو مارکیټ کې دننه ګرانی کنټرول نشي یو وړه شان دماغ اخلو تاسو د پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو 13 کال چې کله ختمېده 10 دسمبر یا 11 دسمبر خوشا دغه یو واقعه مخې ته راغله چې کرک کې یو څو خلک راوتل او هغوی هلته کې چې کوم مندر و د هغوی دا الزام و چې دغه مندر د وخت کې توسیع کار روان دی مندر تعمیر کار روان دی او مونږه د هغې تعمیر حق نشو ورکولی اجازت نشو ورکولی او چې کومه هلته کې کال 1919 کې لکه تقریبا نن 90 کاله اول یوه سمادي جوړه کړې شوې وه د هندوانو هلته کې یو مشر راغلی و د هغه سمادي وه مندر نو سمادي وه هلته کې هغوی اور لګاوه چې موږ به دا نه منو هغې حوالې سره بیا هغه وخت کې چیف جسټس ایکشن واغسته از خود نوټس مخې ته راغی او بیا دا کرک دغه مندر تعمیر شروع شو سپریم کورټ کې نن دا کیس سماعت وشو او د سماعت کړی دی 2 رکنی بینچ چې مشري یې چیف جسټس گلزار احمد خان صاحب وکړه او هغې کې خبره مخې ته راله چې دا مندر په بحالی باندې 3 کروڑ 30 لاکھ روپے ولګېدې مندر کار پوره شو چې کومه سمادي وه د هغې تعمیر پوره شوی دی خو دغه پیسې
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत लगोली दी खुद दगा पैसे व हुकूमत न लगई दा वैना वा सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट बदल ब्या हुए कि दा पैसे बा द मुलजिमानो ना वसूल कीगी तासो दगा पैसे द मुलजिमानो ना वाखले खपले पैसे म लगावे पागे बांधे द खैबर पख्तूनख्वा एडवोकेट जनरल दा एतराज लगाओ कि मुंग दगा पैसे के दुई नवालू कि कम दगा के मुलजिमान दी तकरीबन 100 कसान पाए के नामजदू कदा कसान नमुंग दा पैसे अखलू सबा बदवी गुनहगार साबित नशी ब्या बदवी पैसे सो कर कई न ब्या तक गुलजार अहमद खान से हुए कि दा जमुंगा हुक्म दे तासो मुंग दा मो आए कि सटिक त्यो गलत समूए वर्ष है आगा कारो के देश सरा सरा आगाजे की चिकला इजलास रवानो रहमत सलाम खटक से सीनियर पॉलिटिशियन दे आगुदा खबर उकड़ा च ज और मा सरा सल नूर कसान दी अगर दुई नॉमिनेट करी दी पर दगा FIR के मा हो अल तक दाखलक इसारोल जे इलाकाई मशरूमा मा दाखलक इसारोल दा पारा कोशिश कहो च वाक्या उनशी हो बहरहाल पदे बांधे सुप्रीम कोर्ट से वैना नकड़ा सुप्रीम कोर्ट लखवा वाजे हिदायत शवे दे कि तासुबा दगा पैसे उस दगे खलको ना अखले यो गट मिसाल यो ख मिसाल अकलियत व तहफ़ुज़ द पारा द खैबर पख्तूनख्वा ना पाकिस्तान न लाड़ हमला उशवा यो बद खबरो खुबिया चाचे दगा जुमात दागू दपा चकम दा इबादत जाओ अगर आओ गुरजो अगर दोबारा आई दपारा ब्या जोड़ करे शो पाई बांधे अलता कार ओशो दा यो कटा फैसला हुआ सुप्रीम कोर्ट लखवा दा फैसला वागस्ते शो दा एक्शन वागस्ते शो और उस दगा देश 3 करोड़ और देश लख रुपए बा दगा खलक वर्कई चाचे दगा मंदिर रागुर्जो लो अगे तय और वर्ता कड़ो बहरहाल चिकमालता मुआदा शे हुआ द दिसंबर 2 नेटा बांधे लकन ना आगे तारीख ना नहरज अवल चिकला हमला केदा ऐ केदा खबाशम में तोसीकार न को दादा आगे हिंदू बरादरी हुए वही बात के मुए मुंगा तोसी न कोला मुंगा सिर्फ चिकम खलक राजी द इंडिया ना द बाकी दुनिया ना आगु द पारा अल तके वॉशरूम जोड़ोल जका मुंग खबरा अल तके दा जोड़ोला दा तोसी नवा वॉशरूम नो आगा हम दल तके और जोले शो अगर ततीले वर्ता शो और पूरा दुनिया के खैबर पख्तूनख्वा बदनाम शो हो या पॉजिटिव खबर सुप्रीम कोर्ट लखवा बेहतरीन फैसला होशवा और दे असर बा देर वक्त पूरी भी दोबारा बा सोक दगा से न रोजी दगा से जलूस न रो बासी और अच्छा द सिंगा जुमात और मंदिर खबर की पाए बसुक हमला न की दा से इंडिया न दा चिता सुराश है और जुमात हमला के बेसुक तपोस न की दा पाकिस्तान दे का मंदिर बांधे हमला होके और गुरुद्वारा बांधे हमला होके नो इदारे ला उसम विखिदी अब तपोसम कई और इला ब्या आगे हक होमवर्क कई एवढा शान दिमाग खैबर पख्तूनख्वा सरा सरा पूरा पाकिस्तान मुख्तलिफ असम्बलियानों के दे वक्त के जनाना गड़ी दी और ज़्यादातर जनाना गड़ी दे वक्त के पर रिजर्व सीट बांधी दगा जनाना गड़ी सुमरा बेहतरीन कार कई सुमरा हर दागे ना मुतासर दी या अगुई कार खदे मौकना पदे बांधे यो रिसर्च उगल कार है द पहला 2 कालो हवाले सरा द ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान लखवा और रिपोर्ट पर उन पेश करे शो और एक दावेना शवा कि दगा जनाना गड़ी टोलोना ज्याद पा कानून साजे की हिस्सा अखली तहरीक इल्तिवा तवज्जो दिलाओ नोटिस सुमरा हमकारी टोलना ज्याद दुई मखे तराजी लगदा कमेटे चेयरमैनशिप के मसलाश्ता हो बाकी ओवरऑल सुमरम कार दुई कई अगा डेर बेहतरीन दे हो लग दगा जनाना दबावी कुलो खबर न कई बोले दीपा रिजर्व सीट राजी 900 से दी पदे खबर कऊ दे के द ह्यूमन राइट्स कमीशन लखवा ताहिरा हबीब बीबी मुंह मौजूद रहा मैडम बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया और मैंने जिक्र जिस तरह किया कि खवातीन की बतौर पार्लियामेंटेरियंस आपकी तहकीक के मुताबिक बेहतरीन कारकर्दगी है लेकिन वो पार्टी लीडरान के सामने बात करने से हिचकिचाती हैं आखिर क्यों कॉल ड्रॉप शो कोशिश कहूँ चमुंगा ताहिरा बीबी योजल ब्या जान सरा प्रोग्राम के वाखलू दागवी चिकम दगा फाइंडिंग्स मखे तरागली दी कभी खबर मखे तरागली दी है कि दगा दी चिकला यव जनाना द असम्बले के दनना राशि कीनी अगर पर रिजर्व सीट राजी अगर पा पखपला इलेक्शन न कई मुंगसरा खैबर पख्तूनख्वा के सिर्फ चिकम ब्रेक ना उड़ान दे मुंगसरा पर दोम सेगमेंट के जनाना मौजूदा वा समर हारून बिलोर आगे इलेक्शन करो आगा द वोट पर जोर रागले वा बाकी शपगी जनाना मुंगसरा दे वक्त के रिजर्व दी ताहिरा बीबी योजल ब्या मुंगसरा मौजूद रहा मैडम बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और सवाल मेरा वही है कि खवातीन इतनी बेहतरीन पार्लियामेंटेरियन है कि उनके काम की तारीफ आपने भी की लेकिन पार्टी लीडर्स के सामने हिचकिचाती हैं बोलने से कतराती हैं आखिर क्यों जी ऐसा है कि जो हमने स्टडी की है उसकी फाइंडिंग में आपने देखा होगा कि हमने तकरीबन 50 लोगों से इंटरव्यूज भी किए और उनके सारे
चारों सूबों में नेशनल असेंबली में उनसे बातचीत की, तो ये नतीजा निकला कि दरअसल ये खवातीन जो रिजर्व सीट्स पे आई हुई होती हैं वो अपनी पार्टी लाइन जो है उससे कोई डिस्टर्बेंस नहीं कर सकती। वो चाहती है कि अपनी पार्टी लाइन टो करें। वो खामोशी जो है ना, सेल्फ सेंसरशिप जो होती है, साइलेंसिंग जिसे कहते हैं, वो अपने आप को खुद ही खामोश रखती है कि कहीं हमसे ऐसी कोई बात नहीं हो जाए कि हमारी पार्टी हमसे नाराज हो जाए। और अमूमन पॉलिटिकल पार्टीज उन्हीं खवातीन को सीटें देती हैं जिनके बारे में उनको यकीन होता है कि वो नॉन थ्रेटनिंग है, वो जो है वहां पर कोई इस किस्म का अमल, ऐसी कोई बात नहीं करेंगे जो उनकी पार्टी लाइन से जो है वो हट के हो। मैडम, हमने देखा है कि ऐसी खवातीन जो कि रिजर्व सीट पे आती हैं उसमें बहुत सी ऐसी भी हैं जो वोकल होती हैं। पार्टी को भी तो कुछ लोग चाहिए जो कि पार्टी के लिए बोलें, और बहुत सी बिल्कुल खामोश रह जाती हैं। 5 साल गुजर जाते हैं, असेंबली में बात तक नहीं करती। तो फिर जो बोलने वाली खवातीन है, क्या वो सिर्फ बाहर ही बोलती हैं, पार्टी के अंदर बिल्कुल नहीं बोल पाती? नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें आप देखिए कि मैं आपको वजाहत करूं कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं जब एक कहने और में परफॉर्मेंस खवातीन की देख लेती हैं तो उनको खवातीन से मत दी, उनकी परफॉर्मेंस की बेसिस पर नेक्स्ट टाइम उनको रिजर्व सीट देनी चाहिए या पार्टी की सीट देनी चाहिए। जब कैसा नहीं होता, आपने देखा होगा कि आपकी असेंबली में एक खातून पिछले सेकंड टेन्योर उनको दिया गया है, रिजर्व सीट दी गई है, और पिछले 5 सालों में वो सिर्फ उन्होंने 5 साल में एक भी लफ्ज नहीं बोला असेंबली में, बल्कि उन्होंने सिर्फ एक चीज पर एक साइन किए, दैट वाज द ओनली एक्टिविटी। तो आप क्या समझते हैं कि वो डिजर्व करती थी कि उनको दोबारा सीट दी जाए? ऐसा नहीं था। लेकिन चूंकि पॉलिटिकल पार्टी के अंदर भी डेमोक्रेसी नहीं है और वो ये चाहते हैं कि हम ऐसे लोगों को, खासतौर पर खवातीन को टिकट दें जो एक तादाद पूरी करने के लिए तो ठीक हो, लेकिन ये है कि वो कोई ऐसी खवातीन, जैसे मैंने आपको कहा है कि नॉन थ्रेटनिंग खवातीन को देना चाहते हैं, ऐसी खवातीन को नहीं देना चाहते टिकट या सीट, रिजर्व सीट के जो आए और आगे बढ़कर जो है वो बात करें। मैडम, इलेक्शन कमीशन ने 5% टिकटें खवातीन को देने का जो हिदायत की थी, एक्ट के अंदर आया भी था, वो टिकटें मिली भी। कितनी मुअस्सर टिकटें लगी आपको, या सिर्फ खाना पूरी कर दी कि जहाँ से सीट वैसे भी हारनी थी किसी खातून को टिकट दे दी? ऐसा नहीं हुआ कि खवातीन की जहाँ पर कारकर्दगी की बात है, जिस पर खवातीन की परफॉर्मेंस की बात है, तो खवातीन ने जितनी उनकी तादाद थी उसकी निस्बत बहुत अच्छा परफॉर्म किया। उन्होंने उनकी अटेंडेंस वर्गों से बहुत बेहतर रही। उन्होंने जो बिजनेस, लेजिस्लेटिव बिजनेस है उसमें भी के साथ साथ कोई इतना नहीं करती थी, उन्होंने दिया। लेकिन बात यह है कि उनको ऐसी सीटें नहीं दी जाती। उनको अगर कभी जनरल इलेक्शन की कोई सीट दी जाती है तो सिर्फ उनको वो वाली सीट दी जाती है जिससे उनके जीतने के कोई उनका नाम होते ही नहीं है, तो सिर्फ उनको वो सीटें दी जाती है। हार्डली कोई ऐसी खवातीन होंगी जिनको विनेबल सीटें दी जाती हैं, और विनेबल सीटें सिर्फ उन खवातीन को दी जाती हैं। आज तक का तजुर्बा हमारा यही है, हमारा ऑब्जर्वेशन यही है कि उन खवातीन को दी जाती है जो पोलिटिकल फैमिली से ताल्लुक रखती हैं, जो कि उस सीट को उनको पार्टी को जीत कर दे सकती है। तो अगर किसी इस तरह की सीटें जहाँ पे पार्टी मजबूत है और पार्टी जो है वो अपने कैंडिडेट को सपोर्ट कर सकती है, तो वहाँ पे कभी भी किसी खातून को चांस नहीं दिया जाता। मैडम, आप लोगों ने एक सिफारिश ये भी की है कि जो खातून एक टेन्योर गुजार लेती है रिजर्व सीट पे, वो फिर इलेक्शन लड़े। इसके पीछे क्या वजह है, क्यों ये सिफारिश कर रही हैं आप कि वो खातून निकले और इलेक्शन लड़े? ये सिफारिश ऐसे नहीं है। ये सिफारिशात में ये है कि अगर एक टेन्योर में एक खातून को रिजर्व सीट पर चांस दिया जाता है एंड शी परफॉर्म्स वेल जी, वो लेजिस्लेटिव बिजनेस जो है उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करती है, वो लेजिस्लेटिव ड्राफ्टिंग में हिस्सा लेती है, यानी जो एक असेंबली के काम होते हैं असेंबली मेंबर्स के वो करती है एंड शी प्रूव्स हरसेल्फ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसका वो जो एक्सपीरियंस है उसको कपड़े पुश डाल के उसको एक फ्रेश फर्स्ट टाइमर को बुला दिया जाता है, बल्कि उनकी खवातीन को तजुर्बा हो जाता है। जैसा कि एक आपने देखी होगी एक और सिफारिश की है जिसमें की कैपेसिटी बिल्डिंग की बात की गई है। आपको पता है कि जब CSS का एग्जाम देकर बच्चे आते हैं सामने तो उनको रिगरस किस्म की ट्रेनिंग दी जाती है नॉलेज में। पुलिस वाले आते हैं तो उनको पुलिस ट्रेनिंग दी जाती है, इसी तरह हर शोबे में दी जाती है।
ये पार्लियामेंट का शोबा एक वाहिद ऐसा शोबा है कि जिससे जब लोग आते हैं, खवातीन हों या मर्द हों, उनको कुछ मालूम नहीं होता कि उन्होंने यहाँ आकर करना क्या है। तो अगर किसी को एक चांस मिला और 5 साल की ट्रेनिंग हो गई तो फिर उसमें उसकी पार्टी जो है और फिर परफॉर्म भी अच्छा किया, तो फिर हमारी ये सिफारिश है कि उन खवातीन को जो मरकजी धारा है सियासत का उसमें लाने के लिए मैडम आखिरी सवाल, आपने पूरे मुल्क का सर्वे किया है, 4 सूबाई असम्बलियाँ, कौमी असम्बली भी थी, अगर मवाजना करें कंपैरेटिवली किस असम्बली में आपको खवातीन ज़्यादा एक्टिव लगी, ज़्यादा मुअस्सर लगी और वजह क्या थी? देखिए, जो सिंध असम्बली है ना, सिंध असम्बली की परफॉर्मेंस आप देखें तो उसमें खवातीन ने काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट किया। वहाँ डेप्यूटी स्पीकर भी एक खातून है। तो उसकी जो वजह है वो ये है कि वहाँ का पॉलिटिकल कल्चर है, इसमें बहुत अरसे से खवातीन जो हैं वो चाहे की भारी औरत भी क्यों ना हो तो वो किसान औरतें भी जो है वो पार्टिसिपेट करती हैं इसमें सियासी जिंदगी में। तो इसलिए वहाँ पे कंपैरेटिवली, लेकिन देखा जाए तो इंडिविजुअल केसेस में हर असेंबली में लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। देयर आर एग्जाम्पल्स। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम, आपने हमें वक्त दिया और जैसा आपने कहा कि कल्चर डेवलप हुआ है सिंध में, सिंध के दा यो सकाफत जुड़ शवे दे, कल्चर जुड़ शवे दे, यो सिलसिला रवाना दा कि अल तक जनाना गड़ी मुंतखब कीगी और राजी और गुरु च अल तना पर इलेक्शन बांधे हम जनाना गटी टिकता दा अगुई ताल्लुक मजबूत खानदानों सरा दे, खुदा अगुई चिकम दे वक्त के ताल्लुकात ती, अगुई दे वक्त के चिकम कनेक्शन दे आगा आम पब्लिक सरा दे। समर बिलोर बीबी का आगा इलेक्शन गटली शी नूर दे से खानदानों नश्ता, सिर्फ बिलोर खानदान न दे आए कि हम जनाना मेम्बरान नश्ता और आगा जनाना हम इलेक्शन कूलिशी मुंगा कतल पीपल्स पार्टी लखवा आसमा आलमगीर भी इलेक्शनों का बेहतरीन अगुई का करदगी हुआ खो वोट वागस्तल इलेक्शन है गट खो वोट वागस्तल दामियो खो मौसरा खानदान दे अगीम रावतीशी दगा से नूर इलाकों के दरना हज़ारा के हम जमुंगा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना जनाना उम्मीदवार वलाड़े हुए अत ज़रा लस ज़रा वोट अगुई हम अगस्ते रे मतलब दारे कटिक ता फैमिली सरवी खोचे फीमेल वर्कर रोजी और दा सीट उगटी कल्चर ब डेवलप कीगी ब्याबा बला पार्टी हम मजबूरन मुअस्सरा जनानों त टिकट वर कई बोले चाबा हम मुकाबले या पारा कसान रावली सिर्फ खाना पूरी बा नवी तमालरू चदा कल्चर ब डेवलप कीगी और दगा जनाना गणी कम जदा के खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के शपगिश्ती पर रिजर्व सीट बांधे यो वसरा पर जनरल सीट रागले दा ड्यूटोल बा ब्या उमागा से कार कई सिंगा चदा जनरल सीट खलक हम कार कई और हम ख़त्म दे इजाज़त राके अदा अल्लाह पामान।